80 के करीब मुकदमात हैं डेली के उनके। इस हिसाब से कभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, कभी लाहौर हाई कोर्ट में, और कभी लाहौर की मुख्तलिफ़ अदालतों में, कभी इस्लामाबाद के ATC की अदालत में या किसी न किसी और अदालत में पेश होना होता है उन्होंने। तो उस हवाले से आज का जो टाइम उनके साथ पुलिस के साथ तय हुआ था कि आज बहुत सारे मुकदमात में उन्होंने पेश होके इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करनी थी और अपना मौक़िफ़ पेश करना था, और वो उस हवाले से वो पेश हुए हैं और अपना मौक़िफ़ उन्होंने पेश किया है। और आप जैसे सारे दोस्तों को पता है कि 9 मई वाले वाक़यात हों या उससे पहले, 9 मई वाले वाक़यात के हवाले से वो ज़ाहिर अंडर कस्टडी थे। जिस तरह रियासती दहशतगर्दी करते हुए ख़ान साहब को गिरफ़्तार किया गया, बल्कि पहले अगवा किया गया और बाद में गिरफ़्तार किया गया, और उसके बाद हाई कोर्ट के न सिर्फ शीशे तोड़े गए, उनको अमले को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, और उस केस में जिसमें वो ज़मानत के लिए पटिशन फ़ाइल कर चुके थे और सरेंडर कर चुके थे। और इसी तरह CCTV फुटेजेस और रेंजर्स जो हैं वो सारी इंस्टॉलेशन भी साथ उठा कर ले गए। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले ने ये साबित कर दिया है कि वहाँ ख़ान साहब की गिरफ़्तारी भी इल्लीगल थी और ख़ान साहब का उसमें कोई कसूर नहीं है। और ख़ान साहब ने उस दिन भी जब सुप्रीम कोर्ट ने उनको बताया कि जी 9 मई को क्या वाक़यात हुए हैं, उन्होंने उसकी मज़म्मत भी की, और उन्होंने उसमें लिखा हुआ है कि उन्होंने कहा कि मैंने अपने फॉलोअर्स को हमेशा पुरअमन रहने की तलकीन की है। तो इस लिहाज से आज छुट्टी वाले दिन भी ख़ान साहब पेश हुए हैं, और वो चूँकि वो रूल ऑफ लॉ पे बिलीव करते हैं। ये सर कानून की हुक्मरानी का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आप एक मोस्ट पॉपुलर लीडर को तो हर वक्त आप मुकदमात में उलझाए रखें। हर वो ताकतवर तबका, हर वो इदारा जो अपने आप को कानून से बालातर समझता है, उनको भी कानून के ताबे होना चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि जिन्होंने ये अटैक किया उस दिन उनके ख़िलाफ़ FIR भी कटनी चाहिए और वो CCTV फुटेजेस भी वापस करें। अभी तक FIR नहीं कट सकी, इसलिए कानून के ताबे तमाम लोगों को होना चाहिए। 2 से 2.5 घंटे इमरान खान साहब मौजूद रहे हैं, किस तरह उनसे ट्रीट किया गया है, क्या सवाल पूछे गए हैं, क्या वो मुतमिन कर पाए हैं मुख्तलिफ जो केसेस उनके ऊपर बने हुए जिसमें तफ्तीश का हिस्सा बने? देखिए, पहली बात तो ये है कि मुझे ये बताएं कि 144 की खिलाफ वर्जी के बेसिक मुकदमात हैं। एक शख्स अदालत में पेश होने के लिए आता है, आप उसी के ऊपर दहशतगर्दी की दफ़ा भी लगा लेते हैं और उसी के ऊपर आप मुकदमात भी बना लेते हैं, इर्रेस्पेक्टिव कि उसने हमेशा रूल ऑफ लॉ की बात की है और उसने पूरी तरह उनको मुतमईन किया है। लेकिन हमारी पुलिस, हमारी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज़ वो गवर्नमेंट के ताबे बने हुए हैं, वो गवर्नमेंट की इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कर रहे हैं, वो मुख्तदर तबकों और हलकों को उनकी ख्वाहिशात को फॉलो कर रहे हैं, वो इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन नहीं कर रहे, इसलिए कि ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड मुकदमात हैं, वरना ये FIR दर्ज ही नहीं होनी चाहिए थी। और एक बात सिर्फ, मौलाना फजल रहमान पेश हुए थे, मौलाना फजल रहमान साहब ने जो जलसा किया था वहाँ सुप्रीम कोर्ट के सामने, 144 उस दिन लगी हुई थी। क्या कोई FIR इस्लामाबाद पुलिस ने उनके ख़िलाफ़ या उनके लोगों के ख़िलाफ़ दर्ज की है? यही आपके सामने बदतरीन मिसाल है डिस्क्रिमिनेशन की और इंसाफ के दोहरे मेयार की। शुएब शाहीन साहब, आप भी खान साहब के साथ वहाँ पर मौजूद थे और आज तकरीबन 2-2.5 घंटे इमरान खान से इन्वेस्टिगेशन तफ्तीश की गई है, तो क्या सवाल और जवाब हुए हैं? अगर आप वहाँ पर मौजूद थे तो ज़रा अंदरूनी वहाँ पर जो हुआ वो शेयर कीजिएगा। इस वक्त ये तफसीलात में जाने का टाइम नहीं है। इस वक्त सिर्फ ये बात इम्पॉर्टेंट है कि खान साहब ने अपना मौक़िफ़ पेश कर दिया है, उन्होंने बता दिया है कि ये झूठे मुकदमात हैं, ये जाली मुकदमात हैं, ये सिर्फ उनको पॉलिटिकली विक्टिमाइज़ करने के लिए मुकदमात बनाए गए हैं, और इसके अलावा इन केसेस में कोई हकीकत नहीं है। और एक सवाल अलबत्ता ज़रूर हुआ कि भाई ये बताएं कि मौलाना फजल रहमान साहब ने जो 144 की खिलाफ वर्जी की है उसके ख़िलाफ़ कोई FIR है तो वो भी पेश कर दें। शुएब शाहीन साहब, 2 इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के अफसरान मौजूद थे, उन्होंने खान साहब से क्या इन्वेस्टिगेट किया और क्यों हुआ है पुलिस के अंदर आया? ये मेरा ख्याल है इन्वेस्टिगेशन की तफसीलात बात करना, डिस्कस करना वो इस वक्त मुनासिब नहीं। अच्छा, ज़मान पार्क के बाद अब बताया जा रहा है, ज़राए बता रहे हैं कि इमरान खान अब बनी गाला में स्टे करेंगे, किस हद तक सदाकत है, क्या इंडोर्स करेंगे आप इस खबर को?
یہ میرے نالج میں نہیں ہے، لیکن یہ خان صاحب کا ذاتی فیصلہ ہوگا کہ وہ یہاں رہتے ہیں یا وہ زمان پارک جاتے ہیں۔ کل دوبارہ سے آ رہے ہیں خان صاحب؟ جی انشاءاللہ۔ تو کیا ان کیسز کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ ان کیسز میں کوئی جان نہیں ہے، ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ ذاتی اناد اور بغض کی بنیاد پر بنے ہوئے ہیں۔ جب خان صاحب کا مقابلہ الیکشنز میں پی ڈی ایم کی جماعتیں نہیں کر سکتیں، جب ہمارے ملک کی اسٹیبلشمنٹ کے پاس کوئی اور چارہ کار نہیں رہا، تو ان سب نے مل کے، تمام مقتدر طبقوں اور حلقوں نے اور پی ڈی ایم کی جماعتوں نے مل کے خان صاحب کو ان مقدمات میں الجھانے کے لیے، ان کو اپنے الیکشن پروسیس سے آؤٹ کرنے کے لیے، الیکشن پروسیس میں جانے سے روکنے کے لیے یہ مقدمات بنائے ہیں۔ لیکن دوسری طرف خواجہ آصف صاحب نے کہا ہے کہ ہم الیکشن ہوں گے، وقت پر ہوں گے، اور 12 اگست سے پہلے اسمبلی میں تحلیل ہو جائیں گی، تو ماحول تو بن رہا ہے الیکشن کا۔ مجھے یہ بتائیں کہ آئین یہ کہتا ہے کہ 90 دن کے بعد 90 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے۔ کیا پنجاب اور کے پی کے کی اسمبلیوں کو ٹوٹے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا ہے؟ اور اس کے بعد وہ 90 دن کے الیکشن کی بات آئین میں آج بھی درج ہے، آج بھی سپریم کورٹ کے فیصلے موجود ہیں، تو کیا ان کو یہ آئین نظر نہیں آتا؟ کیا وہاں جو غیر آئینی انٹرم یا نگران سیٹ اپ وہاں بیٹھا ہوا ہے، تو وہ کس کیپیسٹی میں بیٹھا ہے اور کس طرح وہ کام کر رہا ہے؟ تو ہم تو ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آئین کے مطابق سب کام ہونے چاہیے، آئین کے مطابق فری اینڈ فیئر الیکشن میں حصہ لینے کی ہر کسی کو اجازت ہونی چاہیے، اینڈ فری اینڈ کریڈیبل الیکشنز کا فیصلہ عوام اور وقت کرے گا، تاریخ کرے گی کہ کیا یہ فری اینڈ فیئر الیکشن کی طرف جانے کے لیے ہم نے ماحول بنایا ہوا ہے، اور جس انداز سے پکڑ دھکڑ، جس انداز سے پی ٹی آئی کو کرش کیا جا رہا ہے، کیا یہ بنیادی انسانی حقوق معطل نہیں ہیں؟ کیا ہمارا آئین معطل نہیں ہے؟ اور جس انداز سے یہ ڈیل کر رہے ہیں، کیا یہ ہم اس کو آئینی اور قانونی حق کہیں گے؟ یہ سب غلط ہے۔ کچھ عرصہ پہلے آپ لوگ کہہ رہے تھے اسپیشلی وکلا کہ ہم وکلا تحریک نکالیں گے، اس حوالے سے خاموشی ہے کافی عرصے سے، کیا وجہ اس کی؟ کسی قسم کی کوئی خاموشی نہیں ہے، وکلا اپنا رول ادا کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہمیں سپریم کورٹ سے توقع ہے کہ وہ کیسز میرٹ پہ فیصلے کریں گے، اور جہاں تک وکلا تحریک کا تعلق ہے وہ جاری و ساری ہے۔ ہماری گفتگو، ہمارا موومنٹ، ہمارے پروگرامز، ہمارے وکلا کنونشنز وہ جاری ہیں، اور ہم انشاءاللہ اب کبھی بھی اس اپنے مطالبے سے نہ پیچھے ہٹے ہیں نہ ہٹیں گے۔ عمران خان کی آج باڈی لینگویج کیسی تھی؟ آپ سے ملاقات ہوئی آپ کی ان سے؟ ان کو وہ ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہیں، اور ان کے اوپر 2 قاتلانہ حملے ہونے کے باوجود، 180 کے قریب مقدمات کے باوجود، اس وقت وہ اپنا ملک میں رہ رہے ہیں، نہ وہ دبئی بھاگ کے گئے ہیں، نہ وہ لندن بھاگ کے گئے ہیں، اور وہ مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں۔ انہوں نے اس ملک میں رہنا ہے، اب پاکستان کی عوام ان سے محبت کرتی ہے، اور یہی ان کا اثاثہ ہے۔ شعیب شاہین صاحب، پاکستان بار اور سپریم کورٹ بار میں ڈویژن دکھ رہی ہے۔ گزشتہ روز جو پشاور میں کنونشن ہوا، انہوں نے سپریم کورٹ بار کی بات ماننے سے انکار کر دیا۔ یہ وہ جان نہیں دکھ رہی وکلا تحریک میں جو 2007 میں جنرل مشرف کے اگینسٹ تھی؟ دیکھیں، جنرل مشرف کے زمانے میں بھی چند ایک لوگ ہماری تحریک کو چھوڑ کر پی سی او جج بن گئے تھے۔ اس طرح سے اگر کچھ لوگ اس وقت بھی کسی مقتدر طبقے کا یا اسٹیبلشمنٹ کا حصہ بننا چاہیں گے، تو وہ ان کا ایک لحاظ سے آپ ان کو منورٹی میں تصور کر سکتے ہیں، لیکن میجورٹی اور اکثریت جو ہے وہ قانون کی حکمرانی اور آئین کی بالادستی، آزاد عدلیہ اور لوگوں کے بنیادی انسانی حقوق کی بحالی کے لیے جدوجہد کر رہی ہے، اور وہ متحد ہے۔